ईद मिलादुल-नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और यौम दिफा का तोपों की सलामी से आगाज़। वफाकी दारुल हुकूमत में 31 और सूबाई दारुल हुकूमतों में 21-21 तोपों की सलामी दी गई। फ़ज़ा अल्लाहु अकबर पाकिस्तान जिंदाबाद के नारों से गूंज उठी। मज़ार क़ायद पर गार्ड्स की तब्दीली की पुरवकार तकरीब। पाकिस्तान एयरफोर्स अकेडमी के दस्ते ने फ़राइज़ संभाले। मेहमान ख़ुसूसी एयर वाइस मार्शल शहरियार खान ने क़ायद के मज़ार पर हाज़री दी और फातिह ख़ानी की। यौम दिफा के मुनासिब से इस्लामाबाद में नेवल हेडक्वार्टर में यादगार शहादा पर तकरीब। नेवल चीफ एडमिरल नवीद अशरफ की बतौर मेहमानी खुसूसी शिरकत। यादगार शहादा पर फूल रखे और फातिह ख़ानी की। नेवल चीफ ने शहादा की अहले खाना को फूल भी पेश किए। 6 सितंबर 1965 अस्करी एतबार से तारीख़ आलम में कभी ना भूलने वाला काबिल फ़ख्र दिन। पाक अफवाज जमा मर्दी से दुश्मन का मुकाबला किया। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर और अफवाज पाकिस्तान का यौम दिफा पर शहादा और उनके अहले खाना को खिराज अकीदत। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ और सर्विसेज चीफ्स का शहादा और गाजियों को सलाम। मुसल्लह अफवाज पाकिस्तान भर में जारी सैलाब के बाद यौम दिफा और शहादा इंतहाई सादगी के साथ मना रही है। सरवरे कायनात सरकार दो आलम रहमतुल्लिल आलमीन हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यौम विलादत। कराची से खैबर तक करिया करिया ईद मिलादुल-नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुशियों से झूम उठा। आशिकाने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से मिलाद और महफिल नात का एहतमाम। दुरूद सलाम की सदाओं से फ़ज़ाए मौतर। गवर्नर हाउस सिंध में महफिल मिलाद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शहरियों की बड़ी तादाद शरीक हुई। वज़ारत मज़हबी उमूर के ज़ेर एहतमाम इस्लामाबाद में सीरतुल नबी कॉन्फ्रेंस होगी। आज दिन भर तमाम छोटे बड़े शहरों में जुलूस निकाले जाएंगे। भारत के पानी छोड़ने से दरियाए सतलुज में तुग़यानी। जलालपुर पीरवाला में दरियाए सतलुज पर फलातपुर का बंद टूट गया। दर्जनों घर और फसलें ज़ेर-ए-आब। सैलाबी पानी तेजी से जलालपुर शहर की तरफ बढ़ने लगा। कसूर, पाकपतन, आरिफवाला, लोधरा में भी कई देहात ज़ेर-ए-आब। सैलाब मुतासर अफराद के खुले आसमान तले बेबसी की तस्वीर। कहते हैं बेटियों का जहेज बचा ना घर का सामान, अब हम क्या करें। अमरीकी महकमा दिफा का नाम महकमा जंग हो गया। सदर ट्रंप ने एग्जेक्टिव ऑर्डर पर दस्तखत कर दिए। सहाफ़ियों से गुफ्तगू में अमरीकी सदर ने कहा, नाम की तब्दीली दुनिया को वाज़ेह पैगाम है कि अमरीका किसी भी चैलेंज के लिए तैयार है। भारत रूसी तेल खरीद कर मायूस कर रहा है। हमास ने कैदियों को ना छोड़ा तो सूरत हाल खतरनाक हो जाएगी। बेटियों का जहेज बचा न घर का सामान, अब हम क्या करें। सैलाब मुतासरीन ने हुकूमत से इमदाद की उम्मीदें बांधी। कहा कि ऐसा सैलाब जिंदगी भर नहीं देखा। दूसरी तरफ भारत के पानी छोड़ने से दरियाए सतलुज की मौजों में शदीद तुग़यानी। गंडा सिंहवाला के मकाम पर पानी का बहाव 3,27,000 क्यूसेक तक पहुँच गया। हेड सुलेमानकी पर 1,42,000 क्यूसेक के रैली ने हिफाजती बंद तोड़ दिया। बहावलपुर के 80 से ज़ायद देहात ज़ेर-ए-आब। कई बस्तियाँ मुतासिर। एम्प्रेस ब्रिज के करीब पानी की सतह बुलंद होने से बंद कमजोर पड़ गया। पाकपतन में शदीद सैलाबी सूरत हाल पर इलाका मकीनों का इंखला जारी। तहसील आरिफवाला में भी मजीद कई देहात और बस्तियां ज़ेर-ए-आब। लोधरा में दरियाए सतलुज का सैलाबी रैला फसलों और घरों को बहा ले गया। काश्तकारों के खेत खलियान तबाह, जानवरों के लिए चारा भी नायाब। सैलाब मुतासर अफराद के खुले आसमान तले डेरे। दरिया चनाब में 5 लाख क्यूसेक के सैलाबी रिले से खतरा बरकरार। चिन्योट के करीब दरिया चनाब में इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। चिन्योट के करीब 5,55,000 क्यूसेक का रेला गुजर रहा है। हेड तरेमू पर 3,05,000 क्यूसेक का सैलाबी रेला रिकॉर्ड। 18,000 में पानी की आमद 3,48,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। निशेबी इलाकों के सैकड़ों देहात ज़ेर-ए-आब आ गए। राबिता मुनक़ता। खानकी हेड कादिराबाद में पानी की सतह मुसलसल बुलंद। शुजाबाद में 5 लाख क्यूसेक से ज़ायद का सैलाबी रेला बंदों से टकरा गया। मुल्तान में शुजाबाद नहर में पानी की मकदार गुंजाइश से 3 गुना ज़ायद हो गई। नहर ओवरफ्लो होने से पानी आसपास के इलाकों में दाखिल। शेरशाह बंद भी ओवरफ्लो होने से मुतादिद बस्तियां ज़ेर-ए-आब। अकबर फ्लड बंद पर पानी का मुसलसल दबाव बरकरार। सिकंदरी नाले में सैलाबी पानी दाखिल होने से शहरी आबादी को खतरा। दरियाए रावी में हेड सदनाई पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब है।
راولپنڈی میں بانی پی ٹی آئی کی بہن علیمہ خان کو انڈا مار دیا گیا۔ علیمہ خان کو انڈا دہگل ناکے پر میڈیا ٹاک کے دوران مارا گیا۔ واقعے کے بعد انڈا مارنے والی خواتین اپنی گاڑی میں جا کر بیٹھ گئیں۔ پی ٹی آئی کارکنوں نے گاڑی کو گھیرے میں لے لیا۔ پولیس نے موقع پر بیچ بچاؤ کرا کے دونوں خواتین کو حراست میں لے لیا۔ راولپنڈی پولیس نے دعویٰ کیا کہ علیمہ خان پر انڈا پھینکنے والی خواتین کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے۔ خواتین نے سوالات کا جواب نہ دینے پر علیمہ خان کی طرف انڈا پھینکا۔ پی ٹی آئی کے خاتون وکیل نے واقعے کے خلاف اندراج مقدمہ کی درخواست دے دی۔ دوسری طرف میڈیا سے گفتگو میں علیمہ خان بولی، ہمیں فکر نہیں ہم پر کوئی حملہ کرے، ہمیں پتہ ہے ایسا ہوگا، لوگ ظلم قبول نہیں کریں گے۔ اپنی اسمبلی اپنا اجلاس، پی ٹی آئی کا آج بھی قومی اسمبلی کا بائیکاٹ۔ چیئرمین پی ٹی آئی بیرسٹر گوہر نے ایوان میں اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ ہمارے اراکین کی تعداد کم ہوتی جا رہی ہے، ہمارے ساتھ زیادتیاں ہو رہی ہیں، اس لیے بائیکاٹ کر رہے ہیں۔ این ڈی ایم اے نے بھی وہ کام نہیں کیا جو کرنا چاہیے تھا۔ اسپیکر ایاز صادق نے کہا کہ این ڈی ایم اے نے بہترین کام کیا ہے، کاش آپ وہاں جا کر بریفنگ لیتے۔ کورم کی نشاندہی پر ایاز صادق نے کہا کہ آپ کو قومی مسائل اور ایشوز سے کوئی سروکار نہیں۔ وزیر قانون اعظم نذیر تارڑ کی پی ٹی آئی اراکین پر تنقید، کہا سیاست برائے سیاست نہ کریں، قدرتی آفات سے نمٹنا انسان کے بس میں نہیں ہوتا، حکومت اور ادارے سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے دن رات کوشاں ہیں۔ ٹرمپ کا بھارت اور روس پر غصہ ٹھنڈا نہ ہوا، لگتا ہے ہم نے بھارت اور روس کو کھو دیا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ایس سی او اجلاس پر رد عمل، بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی چینی اور روسی صدور کی تصویر شیئر کر چکے، کہا دونوں ملک گہرے اور تاریک چین میں کہیں کھو گئے ہیں۔ ٹرمپ نے یورپ پر زور دیا کہ وہ واقعی یوکرین کی حمایت چاہتے ہیں تو انہیں روس کے لیے مالی وسائل روکنے ہوں گے۔ صرف ایک سال میں روس نے یورپ کو ایندھن بیچ کر 1 ارب یورو کمائے۔ روس اس پیسے سے اپنی جنگی مشینری کو مضبوط کر رہا ہے۔ یورپ فوری طور پر روسی تیل خریدنا بند کر دے، ساتھ ہی چین پر معاشی دباؤ میں اضافہ کرے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے چیف جسٹس سپریم کورٹ کو ایک اور خط لکھ دیا۔ 7 صفحات پر مشتمل خط میں چیف جسٹس پاکستان کے سامنے سوالات رکھے گئے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے پہلا سوال کیا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کمیٹی کا اجلاس کیوں نہیں بلایا گیا۔ دوسرا سوال سپریم کورٹ رولز 1980 میں ترامیم پر فل کورٹ اجلاس کے بجائے سرکولیشن کے ذریعے منظوری کیوں کی گئی۔ تیسرا سوال اختلافی نوٹ کو جاری کرنے سے متعلق پالیسی میں تبدیلی کے لیے انفرادی طور پر مشاورت کیوں نہیں کی گئی۔ چوتھا سوال ججز کی چھٹیوں پر جنرل آرڈر کیوں جاری کیا گیا۔ پانچواں سوال 26ویں ترمیم پر فل کورٹ کیوں تشکیل نہیں دیا گیا۔ چھٹا سوال ججز کی خود مختاری کے بجائے انہیں کنٹرولڈ فورس کے طور پر کیوں پروان چڑھایا جا رہا ہے۔ جسٹس منصور علی شاہ نے خط میں موقف اختیار کیا کہ آپ کو متعدد خطوط لکھے لیکن کوئی تحریری اور زبانی جواب نہیں ملا۔ پاک فوج کی سیلاب متاثرہ علاقوں میں امدادی سرگرمیاں جاری، کشتیوں کے ذریعے سیلاب میں پھنسے درجنوں افراد کو ریسکیو کیا گیا۔ متاثرہ علاقوں میں خوراک، پانی اور ادویات کی فراہمی، متاثرین کے طبی معائنے اور علاج کے لیے میڈیکل کیمپ بھی قائم۔ پاک فوج کے جوانوں نے ٹوٹے ہوئے پل رانگو بند کی مرمت کر دی۔ پاک فوج کی ریسکیو ٹیمز تولمبا، میاں چنو اور عبدالحکیم میں بھی مصروف عمل۔ پاک فوج نے سیلاب متاثرین کے لیے امدادی ریلیف ڈونیشن اکاؤنٹ قائم کر دیا۔